अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, FSID न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद फारूक। पढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर। 17 सितंबर यौम मुतालबात मनाने मुसलमानों से मिली महाज की अपील। हुकूमत से मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात में 8% तक इजाफा, माइनॉरिटी सब प्लान और इकसा मवाक़िफ़ कमीशन कायम करने के मुतालबात पर मुबनी याददाश्तें ज़िला इंतज़ामिया के हवाले किए जाएँ। 17 सितंबर को मिली महाज की जानिब से यौम मुतालबात मनाने का ऐलान। इन ख्यालात का इज़हार ख्वाजा फैयाज़ उद्दीन अनवर पाशा सरपरस्त मिली महाज ने आज मिली महाज के ज़ेर एहतमाम एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारे इस्लाफ ने 17 सितंबर 1948 इस उम्मीद के साथ इक़्तिदार मुंतकिल किया था कि वफ़ाकी हुकूमत में मुसलमानों के साथ मुकम्मल इंसाफ होगा, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ, बल्कि एक के बाद दीगर फसादात के ज़रिए मुसलमानों को पसमानदगी के अंधेरे में ढकेल दिया गया। और अब मिली महाज इस पसमानदगी के ख़ात्मे के लिए हुकूमत से जायज़ मुतालबात करने के लिए 17 सितंबर का इंतखाब किया है। मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वीनर ने कहा कि अलहदा रियासत तेलंगाना के क़याम के बाद मुसलमानों को उम्मीद की किरण दिखाई दी, लेकिन 2014 से 2023 तक इस रियासत के इक़्तिदार में रहने वाली जमात ने कोई खातिर ख्वाह इक़दाम नहीं किया और 2023 में मुसलमानों ने कांग्रेस इक़्तिदार में लाने में कलीदी रोल अदा किया और कांग्रेस ने भी मुसलमानों की तरक्की के लिए कई एक वादे किए। मोहम्मद तकी हुसैन तकी ने कहा कि मिली महाज अब हुकूमत से 3 अहम मुतालबात, जिसमें मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ात में 8% तक इजाफा, माइनॉरिटी सब प्लान और इकसा मवाक़िफ़ कमीशन कायम करना शामिल है। 17 सितंबर को रियासतगीर सतह पर मुख्तलिफ मुस्लिम समाजी व सियासी व मजहबी तंजीमों के ज़रिए चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी के नाम याददाश्तें रवाना करने का फ़ैसला किया। उन्होंने मुस्लिम मिली व समाजी क़ायदीन से अपील की कि वो 17 सितंबर के दिन अपने मुतालबात हुकूमत को रवाना करते हुए मुसलमानों की पसमानदगी के ख़ात्मे के लिए अपनी जिद्दोजहद का आगाज़ करें। मिर्ज़ा खुद्दूस बेग को कन्वीनर ने कहा कि ज़िले महबूब नगर और दीगर अज़ला के मिली व समाजी क़ायदीन इन याददाश्तों का नमूना मंदज़ ज़ैर फ़ोन नंबरात 9618050723, 9381906387, 7095668205 या 6302375273 पर रब्त पैदा कर सकते हैं। इस सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में मोहम्मद अहमद सना सदर जामा मस्जिद महबूब नगर, अब्दुल्ला सुन्नी एडवोकेट कन्वीनर लीगल सेल, मोहम्मद नूरुल्लाह खान, आबिद मोहिउद्दीन, अब्दुल समी, मोहम्मद उस्मान मोहिउद्दीन, शिराज जॉइंट कन्वीनर्स के अलावा दीगर भी मौजूद थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कल 17 सितंबर को जो इंडियन गवर्नमेंट में 1948 में हमारा निज़ाम स्टेट का इंज़माम हुआ था, उस ताल्लुक़ से अवाम को इस बात की इत्तला और अवाम तक कुछ पैगाम पहुंचाने के लिए आज हम लोग मिली महाज की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा गया है और हम ये बताना चाह रहे हैं कि इंज़माम जिस वक़्त हुआ हिंदुस्तान में निज़ाम स्टेट का, उस वक़्त मुसलमानों की माशी हालत, नौकरियों में, कारोबार में, हर चीज़ में बहुत आगे थे। तकरीबन अपने हिसाब से, रेशियो के हिसाब से बराबर निज़ाम हुकूमत मुसलमानों का मुकाम देते आ रही थी। मगर अफसोस जब से तेलंगाना इसमें निज़ाम स्टेट शामिल होने के बाद तेलंगाना में हमारी मुसलमानों की तनासुब, नौकरियों में, हर चीज़ में, माशी हालत में हमको कमज़ोर करते हुए हैसो के हमारा नुकसान करते जा रहे हैं। लिहाजा आज हम 17 सितंबर को डिमांड डे के तौर पर मनाकर हमारे हुकूक़ के ताल्लुक़ से हम वो मुतालबात करने के लिए आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखे। अब आगे हमारे मिली महाज के कन्वीनर तकी हुसैन तकी साहब आपके सामने तफसीली वजाहत करेंगे। हमारे क़ायद ख्वाजा फयाज़ुद्दीन अनवर पाशा साहब ने कहा कि 17 सितंबर 1948 को रियासत हैदराबाद का इंडियन यूनियन में इंज़माम अमल में आया और उस वक्त इंज़माम के वक्त उस वक्त के हमारे हुक्मरां आसिफ जा साहबे, हुज़ूर मीर उस्मान अली खां बहादुर और दीगर उमरा ने इस उम्मीद के साथ इक़्तिदार की मुंतकिली की, यानी कि रियासत हैदराबाद को इंडियन यूनियन में इंज़माम किया कि जो माशी, तालीमी
اور روزگار کے معاملات میں مسلمانوں کا جو تناسب تھا، جو ترقی یافتہ تناسب تھا، وہ برقرار رہے گا۔ ریاست کے انضمام کے بعد بھی مسلمانوں کے ساتھ انصاف ہوگا اور مسلمان اسی طرح ترقی کرتے رہیں گے۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ انضمام سے قبل ہی آپریشن پولو کے نام پر جب حکومت کی فوجیں ریاست حیدرآباد میں داخل ہوئی تو اس کے پیچھے فاسسٹ طاقتیں اس کی آڑ میں مسلمانوں کی نسل کشی کی، مسلمانوں کی عصمتیں لوٹیں، مسلمانوں کی جائیدادوں پر قبضہ کیا، قتل عام کیا۔ وہیں پر ریاست کے مسلمان آدھے طور پر پسماندہ ہو گئے۔ رہی صحیح کسر انضمام کے بعد جب یہ ہماری ریاست آندھرائی حکمرانوں کے ہاتھ میں گئی تو آندھرائی حکمرانوں نے رہی صحیح کسر پوری کی، نہ صرف مسلمان بلکہ دیگر طبقات کو بھی یہاں پر محروم کر دیا۔ اور چونکہ جس طرح یہ کہا جاتا ہے کہ گھیوں کے ساتھ گھن بھی پیسا جاتا ہے، تو تلنگانہ علاقے کے عوام کے ساتھ ساتھ مسلمان بھی پیسے گئے آندھرائی حکمرانوں کی سازشوں میں، اور آج مسلمان اس ریاست میں سب سے پسماندہ قوموں سے بھی پسماندہ ہیں۔ تو خیر جو ہوا وہ ہوا، 1948 میں جو ہوا ہم اس کو بار بار اس کو دہرا کر ہم اپنا سر پیٹنا نہیں چاہتے۔ ایک پروگریسو مائنڈ سیٹ کے ذریعے ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ ہماری کمیونٹی آج پسماندہ ہے، اس کو ترقی دینے کے لیے کیا چاہیے اس کے اوپر ہم ملی محاذ اپنا آگے کی جو سو جدوجہد جاری رکھنا چاہتی ہے۔ وہ یہ ہے کہ ہم نے سوچا کہ یوم انضمام کے دن ہم یوم مطالبات منائیں، ڈیمانڈز ڈے منائیں، اور جس دن ہمارے ہاتھوں سے ہمارا اقتدار حکومت ہند کو منتقل ہوا اسی دن ہم مسلمانوں کی پسماندگی کے خاتمے کے لیے حکومت سے مطالبات کرنے کا ہم نے فیصلہ کیا ہے، جس کے لیے ہم نے 3 اہم مطالبات پر ایک نمائندگی تیار کی ہے، ایک میمورنڈم تیار کیا ہے۔ وہ 3 اہم مطالبات یہ ہیں کہ ہمیں مسلم تحفظات جو ہیں وہ 4% سے بڑھا کر 8% کیے جائیں۔ دوسرا مطالبہ ہمارا مائنارٹی سپلان دیا جائے۔ تیسرا مطالبہ ہمارا ایکول اپرچونٹی کمیشن دیا جائے۔ دیکھیں، اس میں تحفظات میں اضافہ کرنے کی بات حکومت کانگریس پارٹی نے اپنے انتخابات میں پہلے ہی منشور میں کی ہے، اور مائنارٹی سپلان کی بات بھی کانگریس پارٹی نے اپنے انتخابی منشور میں کی ہے۔ اب رہی بات ایکول اپرچونٹی کمیشن کی، یہ کمیشن کے متعلق 2013 میں جب حکومت ہمارے سچر کمیٹی کی سفارشات جب آئیں تو سچر کمیٹی کی سفارشات آنے کے بعد منموہن سنگھ صاحب نے جب مرکزی حکومت میں وزیر اعظم تھے، انہوں نے کہا تھا کہ مسلمانوں کے لیے ایک یکساں مواقع کمیشن یعنی ایکول اپرچونٹی کمیشن بنایا جائے گا، لیکن ان کے دور اختیار میں انہوں نے نہیں بنایا۔ تو ہم اب یہ حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں، وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ 2023 سے پہلے جو حکومت تھی 9 سال برس اقتدار علاقہ ریاست تلنگانہ میں، اس نے خاطر خواہ مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام نہیں کیا، لیکن 2023 میں مسلمانوں نے جس طریقے سے ایک طرفہ ووٹ کانگریس کے حق میں دے کر کانگریس کو اقتدار میں لانے کے لیے اہم کلیدی رول ادا کیا ہے، اس کی بنا پر آج مسلمانوں کا یہ مطالبہ ہے کہ کم از کم اس وقت تو بھی آپ ہمارے مطالبات کو پورا کریں، تاکہ ہماری غربت و افلاس ختم ہو سکے، ہماری تعلیمی ترقی ہو سکے، ہمیں ملازمتوں میں یکساں مواقع حاصل ہو سکیں۔ تو ان 3 مطالبات پر مبنی یہ میمورنڈم ہم جو ہے سو 17 تاریخ کے دن یہاں پر متعلقہ وزیر جو یہاں پر پرچم کشائی کے لیے آئیں گے ان کو دیں گے ملی محاذ کی جانب سے، اور ساری ریاست کے مسلمانوں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس یہ میمورنڈم موجود ہے، منگوا کر اپنی سطح پر تحصیلدار سطح سے لے کے RDO کلکٹر کے نام جو ہے سو چیف منسٹر کے نام یہ نمائندگی دیں اور حکومت سے مطالبہ کریں گے یہ 3 اہم مطالبات کا مانیں اور مسلمانوں کی ترقی کی راہ کو ہموار کریں۔ کی جانب سے 17 ستمبر 2024 کو یوم ڈیمانڈ منائے جانے کی ہم اپیل کرتے ہوئے ایک میمورنڈم ریاستی حکومت کو پیش کرنے جا رہے ہیں، اور اس میمورنڈم کے روز سے یہ ہے کہ مسلمانوں کو ایکول اپارچونٹی کے تحت زندگی کے ہر شعبے حیات میں ترقی دینے کے لیے، سیاسی، سماجی، تعلیمی ترقی دینے کے لیے حکومت کو راغب کرایا جائے۔ وہ اس لیے کہ جو ہے نا وہ 1947 سے پہلے انڈین یونین میں مرج ہونے سے پہلے مسلمانوں کا جو زندگی کے ہر شعبے حیات میں جو مقام تھا، اس مقام کو پھر دیگر ابنائے وطن کے ساتھ برابر کی ترقی ملنے کے لیے ملی محاذ میمنر کی جانب سے یہ بیڑا اٹھایا ہے۔ میں ریاست تلنگانہ کے تمام اضلاع اور تعلق جات کے سیاسی سماجی قائدین سے میں
गुजारिश करता हूँ कि ये मेमोरेंडम की कापी हमारे से रब्ता करते हुए, मिली महाज से रब्ता करते हुए आप ये मंगवा कर अपने तंजीम के तहत ये हुकूमत तेलंगाना को रवाना करते हुए हम ये मुतालिबा करना चाहिए कि दीगर अपनाए वतन जो तरक्की की राह पर है उनके साथ साथ मुसलमानों को भी इस तरक्की में राह में शामिल करते हुए ज़िंदगी के हर शोबे हयात में कामयाबी से हमकिनार करें। ये वक्त की ज़रूरत है। शुक्रिया। फ़ोन नंबर है और मैं इसका कॉन्टैक्ट नंबर्स मैं आपके सामने वाज़ेह कर देना चाहता हूँ। इन फ़ोन नंबर पर रब्त पैदा करते हुए आप ये मेमोरेंडम की कापी हमसे मंगवा सकते हैं। 9618050723 एक 9381906378 7095668205 ये 3 फ़ोन नंबर पर रब्त पैदा करते हुए आप व्हाट्सएप के ज़रिए आप ये मेमोरेंडम मंगवा सकते हैं। शुक्रिया। हमारा ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाएं। और अगर आप हमारा ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें।